अस्सलाम वालेकुम, रमज़ान मुबारक। अल्लाह पाक आप सब का ये आने वाला रमज़ान का महीना बहुत बाबरकत रहे। आप सबको खैर आफियत के साथ, सब्र के साथ, हमें भी और आप सबको भी ये रोज़े रखना नसीब हो और हमें पूरा मौका मिले कि हम इबादत भी करें और अपने घर के कामों के साथ साथ सब्र तक़व्वुल के साथ रोज़े रखें। आमीन सुम्मा आमीन। और इस बाबरकत महीने से अल्लाह पाक जितने भी मुसलमान अपनी अल्लाह की राह के लिए लड़ रहे हैं, अल्लाह उनके हक़ में बेहतर करे, आसानियाँ करे। आमीन सुम्मा आमीन। तो जी, ये 2-3 दिन का व्लॉग है जो मैंने इकट्ठा किया है। बहुत बिजी ये डेज़ रही हैं। आपको पता है बिफ़ोर रमज़ान आखिरी लास्ट डेज़ बहुत कुछ चल रहा होता है, ग्रॉसरी, क्लीनिंग और रमज़ान की जो छोटी छोटी तैयारियां होती हैं। बस बहुत कुछ होता है कि बड़ी मुश्किलों से मौका मिलता है कि मैं ये व्लॉगिंग कर सकूं। फिर भी मैंने कुछ ना कुछ क्लिप्स किए हैं। तो बस ये ग्रॉसरी से स्टार्ट किया। बस हम ये अपने कि एशियन स्टोर में गए, कुछ ग्रॉसरी की, फिर हम एस्दा गए और कुछ टेस्को से, बस डिफरेंट जगहों से जहाँ जहाँ से जो जो हमें मिलना चाहिए था वो चीज़ें हमने कलेक्ट की। और साथ साथ 2-3 दिन में ये हमने की और साथ साथ में क्लीनिंग लग गई और मैंने बस किचन की सारी ड्रॉज़ खाली की और सारा सामान निकाला कि सबको चीज़ों को वॉश करूं। फिर मेरी कोशिश होती है रमज़ान में मैं एक ड्रॉ ऐसा एक्स्ट्रा स्पेयर क्लीन कर देती हूँ जिसमें मेरी ये स्पेशल जो बॉक्सेस वगैरह होती हैं वो मैं एक्स्ट्रा, क्योंकि रमज़ान में आपको पता है एवरी डे का खाना पीना होता है और ज़रा एक्स्ट्रा स्पेशल होता है। उसी दौरान ये एक नुकसान भी हो गया, मेरी इतनी फेवरेट ट्रे थी जो कि टूट गई। खैर ये तो हिस्सा है, काम हो और नुकसान ना हो ये कैसे हो सकता है। यहाँ मैं बना रही हूँ आलू बुखारे की चटनी। तो बस उस सारे मैंने उसको रात को सोक कर दिया था 2-3 घंटे के लिए और फिर सुबह मैंने उसको उसके जो बीज से अलग करके और शुगर डाल के और नमक और काली मिर्च डाल के हल्की सी वो बनाई। साथ मेरे शामी कबाब भी रेडी हो गए थे। बस मैं ये है कि मैं रेसिपीज़ की वीडियो नहीं बना सकी। बस आपको पता है बच्चे और काम इतना ज़्यादा था कि मैं ये चीज़ें इकट्ठी व्लॉगिंग में नहीं लेकर आ सकी। पर इंशाल्लाह इन फ्यूचर मेरी पूरी कोशिश है कि मैं सेपरेट वीडियोस बनाऊँ रेसिपीज़ की। मैं इतनी अच्छी कुक तो नहीं हूँ मगर मैं पूरी अब कोशिश करती हूँ को चीज़ों को देख के समझ के अच्छे तरीके से बनाऊँ। और हर बंदे का अपना एक स्टाइल होता है, अपने हाथ का टेस्ट होता है। कोशिश तो यही होती है कि जब इंसान कोई काम करे तो उसको दिल से करे और इतने अच्छे तरीके से करे कि खाने वाले को भी मज़ा आए और इस रिज़्क में भी बरकत हो। तो अपनी तरफ से तो मैं पूरी कोशिश करती हूँ हर चीज़ को बड़े प्यार से बनाऊँ। तो बस फिर मैं तो घर के कामों में लगी हुई थी तो मैंने अपने हस्बैंड को कह दिया कि आज मुझसे कुछ नहीं बनने वाला। फिर हमने बाहर से पिज़्ज़ा ऑर्डर कर लिया और इधर मुझे मूसा अपना कुछ सुना रहा था, कुछ उसने ड्राइंग की हुई थी तो वो मुझे उसकी स्टोरी बता रहा था कि मम्मा मैंने ये ड्रॉ किया है और उसकी बिहाइंड स्टोरी ये है। और साथ साथ मैंने आलू बुखारे की चटनी के साथ इमली की भी चटनी बनाई। और पता नहीं सफ़ा मुझे क्या हो गया कि मैं इतनी चटनियाँ बना रही हूँ हालांकि मैं इतनी चटनियाँ बनाती नहीं होती, मुझे सिर्फ पुदीने की चटनी बहुत पसंद है और बहुत हो तो मुझे ये नैंडोज़ वगैरह का अच्छा लगता है, मगर इस दफ़ा मेरा दिल किया कि होना चाहिए। तो इधर मुस्तफ़ा साहब सोने से पहले थोड़ी सी एक्सरसाइज कर रहे थे तो मैंने कहा चल मुस्तफ़ा शुरू हो जा। तो वो बड़ा हैप्पी था कि मामा उसकी बैठी हुई हैं क्योंकि मैं उसको कह रही थी कि सो जाओ और वो सो नहीं रहा था। तो वही वाली बात है, बच्चे जान जान के मौका ढूंढते हैं कि बस हमें सोना ना पड़े, हम बस कुछ ना कुछ काम कर करके माँ को ना जिमनास्टिक दिखाते रहें और हमारे माँ बाप खुश होते रहें। तो बस मैं भी मौका देती हूँ बच्चों को, चलो थोड़ी बहुत कर लें इंजॉय। तो इधर मदर्स डे था और मुझे तो पता ही नहीं था कि मदर्स डे भी आ गया और मेरी बेटी को अल्लाह ताला नेक नसीब करे जन्नत के कि जन्नत ने फिर मुझे विश किया और मेरे लिए कार्ड लेकर आई वर्ल्ड बेस्ट मम का। पर मैं तो समझती हूँ कि जन्नत मेरी बेटी माशाल्लाह। अच्छा जी, ये भले की तैयारी स्टार्ट हो गई है। तो ये मैंने माश की दाल और मूंग की दाल, थोड़ी सी चने की दाल डाल दी थी, रात को पानी में भिगो के रख दिया था। और ये देखें कि इसका टेक्सचर कितना अच्छा माशाल्लाह ये अच्छा हो गया है कि अब ये ग्राइंड आराम से हो जाएगी। और ये थोड़ी सी चीज़ें हैं, थोड़े से लहसुन के जुएँ हैं और नमक है और हरी मिर्च है, ज़ीरा है, अजवाइन और कुलंजी है और साथ ये मीठा सोडा है। तो ये अपनी हिसाब के मुताबिक है, जिसको जो टेस्ट अच्छा लगता है। मुझे ज़रा इन चीज़ों का टेस्ट अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने ये चीज़ें डाल रही हूँ, वरना तो आप नमक डाल लें और साथ अगर बेकिंग सोडा वगैरह डालना वो डाल लें तो ज़रा इससे ज़रा टेस्ट अच्छा हो जाता है।
تو اس کا یہ ٹیکسچر نا اب ایسا ہو گیا ہے. تو یہ میں نے ہینڈ بلینڈر سے اس کو بلینڈ کیا ہے اور ماشاء اللہ ٹیکسچر اچھا ہو گیا. تو تھوڑی سی میں نے بعد میں کالی مرچ ڈالی تھی، بہت ذرا سی. تو باقی یہ ہے کہ اپنی چوائس ہوتی ہے. اگر آپ کو کسی چیز سے الرجی نہیں ہے تو آپ اجوائن ڈال لیں اور کلونجی ڈال دیں، ذرا ڈائجیشن کے لیے اچھی ہوتی ہیں ایسی چیزیں رمضان میں. تو آئل یہاں پہ گرم ہو رہا ہے، تو یہاں پہ یہ بھلوں کا مکسچر ہے. تو یہ میں بھی ٹرائی کروں گی ڈال کے کہ یہ ہلکا سا ڈال کے دیکھوں گی. تو یہ بھی لگ رہا ہے کہ اسی طرح ہوا نہیں ہے، ابھی تھوڑا سا آئل کو نا اور گرم کرنا ہے. تو یہاں جی ہمارے بھلے لشکارے مار رہے ہیں کہ ایک نکال لو جی اور کھا لو جی. تو یہاں پہ جی ہمارے دیم بھلے فرائی ہو رہے ہیں. تو یہاں پہ میں نے نا تھوڑی سی الٹریشن کی ہے کہ نا میں نے اس میں تھوڑا سا بیسن ڈالا ہے اور تھوڑی سی میں نے ہلدی اور لال مرچ ڈالی ہے. تھوڑا سا کلر چینج کر لیں گے کیونکہ وہ بہت وائٹ وائٹ بن رہے تھے، تو میں نے کہا تھوڑا سا چینج کروں. اور پھر مجھے کسی نے بتایا کہ تھوڑا سا بیسن بھی ڈالنا چاہیے، تو میں نے کہا چلو وہ بھی ڈال کے دیکھتی ہوں. تو اب باقی جو ہے نا وہ اب تھوڑے سے دوسرے مٹیریل کے ساتھ میں بناؤں گی. تو یہ جی میرے ماش کی دال کے بھلے ریڈی ہیں. یہ میں نے فرائی کر لیا اور میں نے ٹیسٹ بھی کیا اور ٹیسٹ بہت مزے کا کرسپی ٹیسٹ ہے. تو جب میں یوز کرنا ہوگا تب ہم پانی میں ڈال کے یوز کریں گے، وہ بھی آپ کو دکھاؤں گی انشاءاللہ لیٹر آن جب رمضان سٹارٹ ہوگا. تو اب یہاں میرے بن رہے ہیں وہی ماش کی دال کے، پر فرق اتنا ہے کہ اس میں میں نے تھوڑا سا بیسن ڈال دیا تھا اور تھوڑے سے یہ میں بڑے بنا رہی ہوں ایز کمپیئر ٹو کے جو میں نے ماش کی دال کے تھوڑے چھوٹے چھوٹے سائز میں رکھے تھے. تو یہ جی ہمارے مزے کے بھلے ریڈی ہیں. یہ ماش کی دال کے اور یہ میں نے چھوٹے چھوٹے اس لیے بنائے ہیں کہ میں نے کہا دال ہے تو صحیح طرح سے نا گل جائے. اور یہ تھوڑے سے میں جو بیسن مکس کر کے تھے. تو شکر ہے اب ان بیگز کو میں کھول کے، تم کدھر جا رہے ہو بھائی؟ تو اب اس میں نا میں پیکٹ بنا کے رکھ لوں گی آہستہ آہستہ، پھر جب دل کرے گا بندہ نکال کے کھا لیتا ہے تھوڑے سے بنا کے. تو بھلے یہ میں نے پیک کر لی ہیں جتنے دن مجھے روز کے چاہیے. تو اللہ کا شکر ہے چل جائے گا گزارا، کیونکہ ہم دو بندے تو کتنا کھا لینا، باقی بچے تو چھوٹے ہیں اور آج کل کے بچے کہاں یہ دیم بھلے وغیرہ کھاتے ہیں. مجھے تو لگتا ہے یہ بس ہم لوگوں کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جو ہم شوق سے کھاتے ہیں. تو یہ میں نے ابھی یوز کیے تھے، یہ والے پیک بڑے اچھے پیک نکلے ہیں. فرسٹ ٹائم میں نے اسٹارٹ کیا، میں بیسکلی وہ لیتی ہوتی ہوں زپ والے، وہ ملے نہیں تو پھر میں نے کہا چلو گزارا کرنا ہے تو یہ لے لیتی ہوں. پر یہ بھی اچھے نکلے ہیں. تھوڑا سا تھا کہ زپ نہیں تھا، مگر یہ دیکھیے اس کا نا یہ سیلنگ والا تھا اور یہ اچھا رہا ہے، مطلب کہ اچھا سیل ہو گیا ہے. ویسے بھی ٹیسکو کی چیزیں اچھی ہوتی ہیں. تو ورنہ مجھے تھا کہ وہ زپ والا ہو، تو مجھے لگتا ہے سب لوگوں نے لے لیے ہوں گے زپ والے، ختم ہوئے پڑے تھے، نظر ہی نہیں آ رہے تھے مجھے وہاں پہ. تو جی شکر الحمدللہ بھلوں کا کام تو ہوا نا. تو باقی آہستہ آہستہ پھر آپ کو اپنی تیاری دکھاتے رہتے ہیں. یہ جی میں نے رات کو لوبیا بھگو کے رکھ دیا تھا، تو اب یہ سوک ہو گیا اور دیکھیے اس کا سارا پانی خشک ہو گیا. تو اب انشاءاللہ میں اس کو بوائل کرتی ہوں اور اس کے پیکٹ بنا کے رکھ لوں گی رمضان کے لیے، کیونکہ میرے ہسبینڈ کو لوبیا بہت پسند ہے. تو ان کو تو اس کے چاٹ بھی چاہیے، سالن بھی چاہیے. تو میں تو اتنی بگ فین نہیں ہوں لوبیا کی، مگر یہ کہ میرے ہسبینڈ کو بڑا پسند ہے تو ان کے لیے پھر مجھے یہ مسٹ بنانا پڑتا ہے. چلیں جی رکھتے ہیں اس کو پکنے. ہیئر از بیسٹ ماما. تو یہاں ہم لوگ آئے ہیں میٹ کی شاپنگ کرنے، میٹ فش وغیرہ اس طرح کی چیزیں، اور کچھ بچوں کی بھی چیزیں رہتی تھیں تو سنیکس وغیرہ وہ بھی لیے. اس طرح سے ہم نے ایز یوزول مصطفیٰ صاحب نے مجھے اپنے پیچھے لگایا ہوا تھا، اس کو ہوتا ہے کہ بس میری فیوریٹ چیزیں لے لو. تو پھر ہم گھر آئے اور گھر سے رمضان ڈیکوریشن کا آرڈر آیا ہوا تھا اور میری بیٹی بہت خوش ہو گئی. بس اس نے کہا ماما میں نے تو ابھی ڈیکوریشن کرنی ہے. تو بس پھر ہم نے ڈیکوریشن کی ماں بیٹی نے مل کے، اور بہت اچھا لگا. اور بہت ساری دعائیں ہیں کہ اللہ پاک آپ سب کا آنے والا رمضان بہت بابرکت طریقے سے گزرے، بہت اچھا گزرے، صحت تندرستی کے ساتھ ہمیں اور آپ سب کو روزے رکھنا نصیب ہوں. اللہ پاک ہم سب کی نیک جائز دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے اور ہمارے گھروں کو پیار محبت اور خیر و برکت کے ساتھ
خوشیوں کے ساتھ ہمیں نصیب کرے، اور اللہ تعالیٰ آنے والا ہر وقت سب کے لیے صحت تندرستی کا گزرے۔ صحت ہے تو سب کچھ ہے، اللہ ہمیں کسی کی محتاجی نہ دکھائے، آمین ثم آمین۔ اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، مجھے میرے بچوں کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کی بھی نیک جائز حاجات کو قبول و منظور فرمائے۔ آخر میں اللہ حافظ، رمضان مبارک، جزاک اللہ خیر۔